कैसे हैं आप सब? हम लाए हैं आपके लिए नॉवेल्स की दुनिया। आज का हमारा नॉवल है किस्मत से हारी में पार्ट 2 अजय कलम पलोशिया साफी किस्त नंबर 8। जिस वक्त रूहान और राना साहब किरण के घर पहुंचे तो शाम हो चली थी। दरवाजे पर दस्तक सुनते ही किचन में काम करती एनी तेजी से आ गई और उनका इस्तकबाल किया। खुश आमदीद रूहान की। कैसे हैं आप? एनी ने दरवाजे पर उन्हें अंदर आने का इशारा करते हुए मगर भी तर्ज उर्दू में कहा। रूहान पहले इस सांवली से गहरे रंग की हामिल सेहतमंद खुशमिजाज खतून को देखकर फिर उनकी जबानी मगर भी तर्ज उर्दू सुनकर बहुत महफूज हुआ। मैं ठीक हूँ, आप कैसी हैं? एकदम फिट, एनी ने उन्हें लॉन्च के सोफे की जानिब इशारा करते हुए कहा और खुद ओपन किचन की जानिब बढ़ गई। ये है अंतिया जी, किरण की केयर टेकर। सोफे पर बैठते हुए राना साहब ने रूहान से एनी का तारुफ करवाया और एनी ने को रूहान के बारे में यकीनन किरण बता चुकी थी। बहुत खूबसूरत घर है, रूहान ने बालकोनी से बाहर नजर आते समंदर को देखते हुए कहा। राना साहब और साथ साथ बड़े सोफे पर बैठे थे। वो तो है, किरण की चॉइस हमेशा परफेक्ट होती है। एनी ट्रे में 2 जूस के गिलास लेने लिए इन तक आई, फिर रूहान और राना साहब को जूस पेश किया। इतने में किरण सीढ़ियों से उतरती हुई मरकूज हुई। 7 साल बाद रूहान ने किरण को रूबरू देखा था। वो वही किरण थी जिसने उसकी नुमायां तब्दीलियां रूहान को मसरूर किए जा रही थी। उसकी चाल बातमाद थी, आंखों में खौफ की जगह जज्बा था और होंठों पर पुरकशी सी मुस्कुराहट। रूहान की खैर दरियाफ्त दरियाफ्त करने के साथ साथ उसने फिर से उसे बैठने का इशारा किया और खुद भी सामने सिंगल सोफे पर तशरीफ फरमा हो गई। किरण को देसी अंदाज में तैयार देखकर राना साहब की नजरें उस पर से नहीं हट पा रही थी। वालेकुम अस्सलाम। माय गॉड किरण, आपको अंदाजा भी नहीं होगा मुझे इतने सालों बाद आपको देखकर कितनी खुशी हो रही है। रूहान ने बेयकीनी से एक मरतबा फिर किरण को देखा। थैंक्स, ऊपर भी 2 कमरे हैं, एक मेरा बेडरूम और एक स्टूडियो। किरण ने रूहान को तजस्सुस से ऊपरी मंजिल की जानिब देखते हुए पाया तो वो वजाहत पेश करने लगी। किस चीज का स्टूडियो? रूहान ने शौकी अंदाज में पूछा। राइटिंग का। किरण, आप बहुत मशहूर मुसन्निफा बन गई हैं, काफी नॉवेल्स और अफसाने लिखे हैं। और इस अंदाज में आया। वो सोफे की पूंछ से टेक लगाए टांग पर टांग जमाए बैठे थे। किरण ने सर को खम देकर उनकी तारीफ वसूल की। क्या बात है, और आप तो जानती हैं किरण मुझे किताबों से कितनी मोहब्बत है, मुझे नॉवल पढ़ने का कितना शौक है, पर मैंने तो आज तक किसी राइटर को स्टूडियो में नहीं देखा। प्लीज मुझे अपना स्टूडियो दिखाइए ना, रूहान ने खुशी से सरख्यार होते हुए दरख्वास्त की। ठीक है, आ जाइए, मैं आपको दिखाती हूँ। राना साहब आप भी चलेंगे? किरण ने पलटकर राना साहब की मर्जी जानना चाहिए। नहीं, मैं यही ठीक हूँ, मुझे कंपनी देना है। अंतिया जी है, आप दोनों देख आओ। दूसरी मंजिल पर दो आमने सामने कमरे थे। एक कमरे का दरवाजा खोलकर किरण अंदर दाखिल हुई तो रूहान को अंदर आने का कहा। रूहान ने पलक झपकाए अंदर दाखिल हुआ। उसकी बाएं जानिब दीवार पर इंसान कद जितनी लाइब्रेरी नुमाया अलमारी बनी हुई थी। उसी के सामने मेज और कुर्सियां रखी गई थी। मेज पर किरण का लैपटॉप और एक लैंप और बहुत से कलम कागज मौजूद थे। रूहान महफूज होता अलमारियों के पास आया। वहां हर किताब से हरफ तरतीब से रखी हुई थी। वो सारी किताबें मैग्नस डाइजेस्ट वगैरह मशहूर मारूफ लिखारियों के थे जो किरण अपने राइटिंग के लिए मदद के लिए इस्तेमाल करते थे। बहुत प्यारा स्टूडियो है, इट्स वंडरफुल, रूहान ने उसके स्टूडियो की तारीफ करते हुए कहा। ये मेरा नया प्रोजेक्ट है, मजलूम लड़कियों के लिए एक सेफ हाउस बनाया है हमने। राना साहब ने बहुत मेहनत की है मेरी इस प्रोजेक्ट पर, किरण ने वजाहत करते हुए कहा। किरण खमो फिर रूहान ने घर की 5-7 साल की बातें बताना शुरू कर दी। किरण खामोशी से उसकी बातें सुनती रही। फिर एक दिन उन्होंने अचानक वर्ल्ड टूर का इरादा बनाया। मैं बहुत खुश हुआ। मैंने सोचा चलो इसी बहाने वो घर और ऑफिस की दूर से निकलेगी, कुछ दुनिया देख लेगी तो फिर से जीने लगेगी। लेकिन रूहान ने सांस लेने रोका और रुख किरण की जानिब किया। अब वो दोनों एक दूसरे के रूबरू खड़े थे, लेकिन अभी भी एक खौफ था, डर लगता था डिप्रेशन में का शिकार ना हो जाए या किसी हादसे या जद में ना आ जाए। रूहान के तासरात से उसकी राना भाई की तशवीश वाज़ेह तौर पर झलक रही थी। किरण ने मैं इतने सालों में पहली मर्तबा राना भाई को खुश देखा है और ये आपके साथ की वजह है। राना भाई की खुशियां किरण की आंखों में देखकर कहा। किरण के तासरात बदल गए।
انہیں تھام لو کرن، اب کی بار وہ ٹوٹے تو جڑ نہیں پائیں گے، روحان نے کہتے ہوئے لب موچھ لیے تھے۔ کرن نے اپنے جذبات کو قابو رکھتے ہوئے روحان کے ہاتھ سے کتابچہ واپس لیا۔ میں پوری کوشش کروں گی روحان، آپ بے فکر رہیں، سب ٹھیک ہو جائے گا، کرن نے روحان کو امید دلاتے ہوئے کہا۔ تھوڑی دیر بعد کرن سیڑھیاں اترتی نیچے آئی، نظریں اس کی رانا صاحب پر ٹکی ہوئی تھی۔ ڈائننگ ٹیبل پر روحان اور اینی کسی لطیفے کو انجوائے کرتے ہوئے ہنس رہے تھے، اور کرن جمیل کی زندگی میں وہ اپنا بس ایک ہی شخص تھا، رانا مبشر۔ اعتراف، اظہار اور اعلان کے بغیر نہ جانے کتنی ہی مرتبہ اس نے کنہیں سخت بننے کا فیصلہ کیا تھا، لیکن ہر بار رانا مبشر کی انکہی محبت سے موم کرتی جا رہی تھی۔ ان دنوں کو اپنے آپ میں ہی مگن دیکھ کر اینی اور روحان مسکراتے ہوئے اپنے لیے کھانا نکالنے لگے۔ برتن کی کڑکڑانے کی آوازیں سن کر رانا صاحب حال میں لوٹ آئے اور نگاہیں چکا دی، اور پھر سیدھے ہو کر اپنی پلیٹ میں چاول نکالنے لگے۔ آدھی رات ہونے تک وہ دونوں بھائی کرن کے گھر رہے، کھانا کھانے کے بعد چائے اور میوے سے بھی لطف اندوز ہوتے رہے۔ پھر رانا مبشر اور روحان کرن سے لطف لیتے ہوئے روانہ ہو گئے۔ ہوٹل پہنچ کر روحان نے شفقت اور مہربانی سے مشکور ہوتے ہوئے رانا صاحب کو گلے سے لگا دیا۔ تھینک یو رانا بھائی۔ وہی دوسری جانب کرن اپنے بیڈ پر لیٹی چھت کو گھورتے ہوئے رانا صاحب کے ترکی آنے کے پہلے دن سے اب تک کی ساری روادات یاد کر رہی تھی۔ رانا صاحب کا لفٹ میں اس کی فکر کرنا، اس کے تحفظ کی، ہسپتال میں اس کی آدمی کو جھڑپنا، کرن کو پیار آنے لگا۔ وہ بلش کرتے ہوئے مسکرانے لگی۔ سچ کہا اینی، سچا ہم سفر ایسا ہی ہوتا ہے۔ کرن نے کروٹ بدلتے ہوئے سوچا۔ صحیح کہا روحان نے، بنا اظہار کیے بھی ان کی محبت صاف ظاہر ہے۔ رانا صاحب ہمیشہ کی طرح حشاش بشاش سے رائل بلو 3 پیس سوٹ پہنے، بال نفاست سے پیچھے بنائے مہمان خصوصی کا فریضہ سر انجام دے رہے تھے۔ کرن نے بھی تقریب کی نسبت سے رائل بلو بلاؤز اور بلیک ٹراؤزر کے ساتھ لائک جیکٹ زیب تن کیا ہوا تھا۔ بالوں کی ہلکی پونی بنائے، نفیس سا میک اپ کیے وہ مہمانوں کا استقبال کرنے لگی تھی۔ چیف منسٹر صاحب کی آمد کے ساتھ ہی آشیانہ ہوم کے افتتاح کا آغاز ہوا۔ ذہن کاٹنے کے بعد وہی عمارت کے سامنے اسٹیج بنایا گیا تھا، جہاں سے کرن اور باقی افسران، ان کی میڈیا رپورٹرز پریس کانفرنس کرنی تھی۔ کرن اور رانا صاحب ہیڈ آفیسر کے ہمراہ اسٹیج پر کھڑے تھے۔ کرن ہاتھ میں پکڑے کاغذ سے تقریر کے الفاظ دہرا رہی تھی۔ سلام کے بعد کرن نے خوش اخلاقی سے ہمایوں کو خوش آمدید کہا۔ آختہ کیسے نہیں، مسٹر رانا مبشر نے خاص طور پر مجھے منایا اور تقریب کے لیے مدعو کیا، پھر نہ آنے کا کوئی جواز نہیں تھا میرے پاس، ہمایوں نے رانا صاحب سے گلے ملتے ہوئے کہا۔ کرن محفوظ ہوتی رانا صاحب کے دل کو بھا جانے والی باتیں سنتی اور انہیں بغور دیکھ رہی تھی۔ رانا صاحب اور ہمایوں آپس میں آشیانہ ہوم پر تبصرہ کر رہے تھے۔ رانا مبشر بے یقینی سے کبھی کرن کے ہاتھ کو دیکھتے، کبھی کرن کے چہرے کو۔ وہ رانا مبشر کی نظر انداز کیے سامنے کیمرے میں دیکھ کر میڈیا رپورٹرز کے لیے استقبالیہ کلمات بول رہی تھی۔ رانا صاحب کو اس کی بااعتماد چمکتی آنکھوں میں دیکھ کر حوصلہ ملا۔ انہوں نے اپنا ہاتھ سیدھا کرتے ہوئے کرن کے ہاتھ پر گرفت مضبوط کر لی، اور اب بھی وہ کرن کے شانہ بشانہ کھڑے ہو کر ہاتھوں میں ہاتھ تھامے بااعتماد شخصیت بنائے کیمرے میں دیکھنے لگے۔ کیمروں کے پیچھے سنجیدہ انداز میں کھڑے ہمایوں بقوں رانا مبشر اور کرن کے ساتھ دیکھ کر جھٹکتے ہوئے پھیکا مسکرایا۔ وہ سمجھ گیا تھا رانا مبشر اور کرن کے مابین کسی تیسرے کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ خوشی بھی کوئی کم نہ تھی۔ وہ ہمیشہ سے چاہتی تھی کہ ان کی زندگی رہتے کرن اپنا گھر بسا لیں، اور آج کرن کو اپنا درست ہم سفر انتخاب کرتے ان کی آنکھیں بھر آ گئی تھیں۔ عمر میں اتنا فرق ہونے کے باوجود بھی کرن اور رانا مبشر پرفیکٹ کپل لگ رہے تھے۔ وہ ایک دوسرے کے ساتھ بہت جچ رہے تھے۔ پریس کانفرنس مکمل کر کے میڈیا رپورٹرز بلڈنگ کی اندرونی حصے کا تفصیلی جائزہ لینے لگے۔ کرن اور رانا مبشر ان کے ساتھ ساتھ چلتے، انہیں لاہی کوڈ ریڈیو، عدد بڑے کچن، اٹیچ باتھ روم سمیت 25 کمروں پر مشتمل اس بلڈنگ کی تفصیلات سے آگاہ کرنے لگے۔ جاری ہے یہ ہمارا آج کا ایپیسوڈ۔ نیکسٹ ایپیسوڈ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔